आदाब जो आकाशवाणी श्रीनगर है 5:50 तक 10 सेकंड होए हैं उन तम गोजरी में खबर सुनो पहला खास खबरों की सुर्खी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने आज अमान में उर्दन का शाह अब्दुल्ला दोम का नाल भारत उर्दन कारोबारी फोरम नाल कियो खिताब। 1971 की जंग में कामयाबी की याद में कौम आज मना रही है विजय दिवस। सदर जमहूरिया नायब सदर वज़ीर आज़म को शहीद फौजियां न खराज। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने साबिका IPS अफसर और बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी राजौरी का बानी VC डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी ने उनकी तीजी बरसी पर कियो खराज पेश। त मरकजी वजीर ज़राअत शिवराज सिंह चौहान ने आज लोकसभा में ग्रामीण बिल 2005 न कियो मुतारिफ। और पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत और उर्दन के बिचकार ताल्लुकात में तारीखी एतमाद और मुस्तकबिल का इक्तिसादी मौका एक साथ मिले। उर्दन का शाह अब्दुल्ला दोम का नाल आज अमान में भारत उर्दन कारोबारी फोरम नाल खिताब करता हुआ उनने दो मुल्कों का बिचकार इश्तराक में यकसर बदलाव आणन वास्ते बड़ा मनसूबा न उजागर कियो। नरेंद्र मोदी ने क्योंकि भारत उर्दन को सारा तो बड़ो तजारती शराकतदार है। कौम आज विजय दिवस मना रही है। आज ई का त्याड़ा 1971 में भारत की फ़ौज ने पाकिस्तान ने शिकस्त दी थी और पाकिस्तान की 93,000 फ़ौज ने जनरल AA खान नियाजी की क़यादत में बिला शर्त हथियार साटिया था। इस जंग का इख्तिताम पर बांग्लादेश एक आज़ाद मुल्क के तौर पर वजूद में आयो। इस त्याड़ा का मौका पर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर CP राधाकृष्णन, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और मरकज़ी काबीना का दीगर कई वज़रा ने इस जंग में शहीद होया फ़ौजियाँ की जुर्रत और कुर्बानी न खराज पेश की है। विजय दिवस का मौका पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कचेरियल का मुकाम पर 108 फुट ऊंचो तिरंगो फहरायो। उनने 1971 की जंग में अपनी जाना को नजरानो पेश करने आला बहादुर फौजी जवानाना अकीदत को खराज अदा कियो। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने जम्मू कश्मीर काडर का साबिक IPS अफसर और बाबा गुलाम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी राजौरी का साबिक बानी वाइस चांसलर डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी की तीजी बरसी का मौका पर उन खराज अकीदत पेश की है। मरहूम की याद में आज गुजर देश चैरिटेबल ट्रस्ट जम्मू में एक तकरीब मुनक़द हुई। इस तकरीब में वज़ीर आला ने शिरकत की। अपना ख्यालात को इजहार करता हुआ कौम खुसूसन गुजर बकरवाल तबका वस्ते मरहूम की खिदमात न याद करता हुआ इस तबका की फलाह बहबूद वस्ता सरकार का अज़म को यादो कियो। मरकजी वजीर ज़राअत शिवराज सिंह चौहान ने आज लोकसभा में द विकसित भारत गारंटी फॉर रोजगार एंड आजीविका मिशन ग्रामीण बिल 2005 मुतारिफ की। यह बिल महात्मा गांधी नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट गारंटी एक्ट यानी MG नरेगा 2005 की जा लियागी। इस बिल पर बोलता हुआ वजीर ने कहा कि UPA सरकार के दौरान MG नरेगा पर 2,13,000 करोड़ रुपया की रकम खर्च की गई, जबकि मोदी सरकार ने इस स्कीम के तहत महज 8 साल के दौरान 8,53,000 करोड़ रुपया की रकम खर्च की है। उन्हें कहा कि नई बिल नाल सरकार ने काम का त्याड़ा ना 100 तुम बदा के 105 त्याड़ा करने की तजवीज़ दी है। लोकनायक जयप्रकाश इंटरनेशनल स्टडीज़ एंड डेवलपमेंट सेंटर ने JP इंटरनेशनल अवार्ड 2005 को ऐलान किया हुआ। ये अवार्ड कौम की तामीर, समाजी इर्तिका और अवामी खिदमत का कमा में नुमाया कारकर्दगी को मज़ाहिर करन आली चनिंदा शख्सियात न दिता जें। अदब का शोबा में इस साल का अवार्ड वस्ता दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर का साबिक सरबरा डॉक्टर रफ़ीक मसूदी ना मुंतखब किया गया है। ये अवार्ड 21 दिसंबर ना नई दिल्ली में मुनक़द होने आली एक तकरीब पर दिया जाएगा। मुल्क की मारूफ सूफी गुलकारा रागनी रेनू ना इस साल का सूफी ज्ञान परंपरा रतन नेशनल कल्चरल एक्सीलेंस अवार्ड नाल नवाजा गया है। इस सिलसिला में नई दिल्ली में मुनक़दा एक तकरीब पर ग्लोबल इंडिया बिजनेस फोरम की तरफों उन्हें ये अवार्ड अता किया गया। तकरीब पर आलमी सतह का कई लीडर, दानिश्वर, सनतकार और मुमताज़ शहरी मौजूद था। अवार्ड हासिल करने के बाद आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के नाल गल करता हुआ रागनी रेनू ने अपना जज्बात को इजहार इसरा कियो।
مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. آئی تھنک فار اینی آرٹسٹ جو ریکگنیشن ہے وہ بہت ضروری بھی ہوتی ہے اور وہ ان کی آرٹ کو الائیو بھی رکھتی ہے. یہ جو ایوارڈ ہے اپنے گرو جی پنڈت بھجن سوپوری جی کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے. ان کی ہی سکھائی ہوئی گائکی میں گاتی ہوں. مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے کہ ان کا نام میں اونچائیوں پہ لے کے جا پا رہی ہوں. میں چھوٹی ہی عمر میں دلی آ گئی تھی تو وہاں پہ میری سکھلائی ہوئی پراپر اور اراؤنڈ 23-24 کی ایج سے میں پروفیشنلی گا رہی ہوں اور میں صوفی بھکتی مسٹک جو سنت ہیں ان کو گاتی ہوں. میرے لیے بہت ہی امیزنگ جرنی رہی ہے اور اتنے سارے کنٹریز میں جانے کا موقع ملا ہے, اتنے سارے اسٹیجز میں پرفارم کرنے کا موقع ملا ہے. واضح ہے کہ راگنی رینو نہ اس تو پہلا بھی کئی اعزازات نہ نوازیا گیا ہے. گوجری ماں یہ خبر تم آکاش وانی سری نگر تو سن رہے ہیں. خبر تم آکاش وانی کی موبائل اپلیکیشن نیوز آن AIR تے DTH پر بھی سن سکیں. آتم نربھر بھارت کا خواب نہ شرمندہ تعبیر کرن واسطے پورا ملک میں کئی پروگرام عملایا جا رہے ہیں. جموں کشمیر میں اس مہم میں نوجوانوں کی شرکت نہ یقینی برانڈ واسطے سکل ڈیولپمنٹ اور سٹارٹ اپ کلچر نہ فروغ دیتا جا رہا ہے. اس بارہ میں جموں یونیورسٹی میں دا بزنس سکول کا سینئر اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر عابد حسین پرے نے آکاش وانی نیوز سری نگر نہ دسیو. ٹولز میں آپ دیکھتے ہیں آج کل انوویٹو ٹنکرنگ لیبس ہے, ایکسپیریمنٹیشن پہ فوکس ہے, کریٹیکل تھنکنگ پہ فوکس ہے. اگر آپ ہائر ایجوکیشن میں دیکھیں گے تو اٹل انوویشن سینٹرز کریٹ کیے گئے ہیں سو دیٹ ایک جو ہائر ایجوکیشن ہے یہ خالی سلیبس یا ڈگریز پہ فوکس نہ کرے بلکہ جو بچوں کو جو تربیت ہے وہ اسکول لیول سے بھی پھر کالج لیول پہ پھر یونیورسٹی لیول پہ ہر ایک لیول پہ یہ چیز جو ہے سینسٹائز کی جائے کہ یہ ایکو سسٹم کیسے کریٹ کیا جائے. محکمہ ڈرگز اینڈ فوڈ کنٹرول آرگنائزیشن جموں کشمیر نے لوگوں نے کیا ہے کہ وہ انڈا میں دیکھا جان آڑا مضر صحت اجزاء کی بلا تصدیق خبریں نہ لے کے پریشان نہ ہوئیں کیونکہ ان رپورٹوں کی کوئی سرکاری اعتباریت نہیں ہے. لوگوں کا خدشات دور کرنے کی غرض نال فوڈ سیفٹی آرگنائزیشن کا اسسٹنٹ کمشنر کشمیر ہلال احمد میر نے انڈا کو کسی ڈر کے بغیر استعمال کرنے کی صلاح دیتا ہوا آکاش وانی نیوز سری نگر نے دسیو کہ محکمہ نے انڈا کی جانچ واسطے کی سیمپل لیبارٹری میں ٹور دیتا ہے جن کی رپورٹ اجا آنی باقی ہے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انڈے بالکل سیف ہیں مگر پھر بھی لوگوں کا جو صحت ہے اس کا دھیان رکھتے ہوئے ہم نے یہاں سیمپلز تقریباً 30 سیمپلز ہم نے کلیکٹ کیے تھرو آؤٹ ویلی. ہم ان کو جو ایگریڈ لیب ہے وہاں بھیج رہے ہیں. وہ سیمپلز کے رپورٹس جب آئیں گے انڈے کے رپورٹس وہ ول شیئر وتھ یو مگر لوگوں کو بلا وسواس بلا کسی جھجک کے انڈے کھانے چاہیے. میں یہ بھی کہوں گا کہ کچھ جو یوٹیوب چینل والے ہیں یا باقی جو سوشل میڈیا پہ اپنا وہ میں کہوں گا اپنا کاروبار چلاتے ہیں تو میری ان سے بھی گزارش رہے گی کہ وہ اس قسم کی جو چیزیں ہیں اس قسم کی جو افواہیں ہیں وہ لوگوں تک نہ پھیلائیں. اگر کسی بھی کوئی بھی کمپلینٹ ہو وتھ ریگارڈ ٹو کوالٹی آف فوڈ آئٹم وہ ہمارے ساتھ ہمارے ڈپارٹمنٹ کے ساتھ وہ شیئر کر سکتے ہیں. ان کی کمپلینٹ کوشش کرتے ہیں ود ان 24 آورز جو ان کی کمپلینٹ ہوتی ہے اس کو ہم ایڈریس کرتے ہیں. 204 ہمارا ٹول فری نمبر. اسی دوران عوامی حلقہ نے انڈا کو کاروبار کرن آڑا ہول سیل تاجرانہ انڈا کی تازہ کھیپ کی دستیابی نہ یقینی برانڈ کی اپیل کی ہے. نیشنل کانفرنس کا صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ نے برصغیر کا ممتاز عالم دین مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی کا انتقال پر صدمہ کو اظہار کرتا ہوا ان خراج عقیدت پیش کی ہے. جمعیت حمدانیہ کا سربراہ مولانا ریاض احمد حمدانی نے بھی مرحوم واسطہ اپنی عقیدت کو اظہار کرتا ہوا ان کا انتقال پر گہرا دکھ کو اظہار کیا ہے. ڈاکٹر فاروق عبداللہ اور پارٹی کا دیگر کئی لیڈروں نے نامور سیاسی لیڈر صدر دین مجاہد نے ان کی 34ویں برسی پر عقیدت کو خراج پیش کیا. جموں کشمیر میں GST اصلاحات نہ بنیادی سطح پر لوگ مستفید ہو رہے ہیں. ان اصلاحات نال مجموعی طور پر روزمرہ کی زندگی میں استعمال ہونے والی متعدد چیزاں اور آلات کی قیمتوں میں بھی کمی ہوئی ہے. کسانوں کے لیے خوشخبری. کھیتی باڑی کے آلات پر GST میں کمی. ٹریکٹر ہو یا ٹرر، فصل کاٹنے کے آلات ہوں یا کمپوسٹ بنانے کی مشین، کاشتکاری میں استعمال ہونے والے ہر اوزار اور ہر مشین پر لگے گا صرف 5% GST. کسانوں کے لیے خوشحالی کا راستہ، وقت ہے ترقی کا. GST اصلاحات، کم خرچ، زیادہ پیداوار. سماج میں خوشحالی اور لوگوں کا بچکار یکسانیت نے یقینی بنانے واسطے ضرورت مند افراد کی مدد کرنا انسانیت کو تقاضا ہے. وزیر اعظم نریندر مودی کو سنیو. ساتھیوں، اسی غریبی نے مجھے جیون بھر کے سبق دیے. اسی غریبی کو دور کرنے کی پریرنا ہماری سرکار کی یوجناؤں کو سوروپ دیا.
किसी भी समाज का आसूदा हाल तबका इस ज़िमन में एक मुस्बत और ठोस रोल अदा कर सकें, इस बारे में वादी का एक ड्रामा आर्टिस्ट गुलफाम बारजी ने आकाशवाणी न्यूज़ श्रीनगर के नाल गल करता हूँ क्यों एक इंसान पर कई सारी जिम्मेदारियां आयद होती हैं। अगर हम देखेंगे हमारे समाज में ऐसे भी लोग रहते हैं जिनको हमारी मदद की जरूरत है। इसलिए हमें चाहिए कि बगैर किसी जात पात मजहब व मिलत और रंग व नस्ल के हम उनकी मदद के लिए आगे आएं, ताकि ये लोग भी अपनी जिंदगी पुरसुकून माहौल में जी सकें। एक इंसान होने के नाते हम पर ये जिम्मेदारी भी आयद होती है कि हम अपने समाज में रह रहे उन लोगों की मदद करें और उनका दुख दर्द महसूस करें जो लोग वाकई मदद के मुस्तहिक हैं। तो इसके नाल ही गोजरी खबरों को यो शुमारो मोक्यो